अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, आज की इस वीडियो के अंदर हम इंशाअल्लाह अज़्वजल शशम कलमा रद्दी कुफर यानी छठा कलमा आसान तजवीद के साथ पढ़ना सीखेंगे। अगर आप शशम कलमा आसान तजवीद और दुरुस्त तलफ़ुज़ के साथ सीखने का शौक़ रखते हैं तो इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। इंशाअल्लाह अज़्वजल आपके इल्म में इजाफ़ा होगा। तो चलें सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नी। अब लफ्ज़ ब लफ्ज़ सीखते हैं। यहाँ पे देखें, अल्लाह, लाम के ऊपर खड़ी ज़बर है इसलिए लाम को एक अलिफ की मिकदार लंबा करेंगे। अल्लाह। आगे देखें, हुम्मा, मीम पर शाद है इसलिए यहाँ पे नून गुन्ना होगा। एक अलिफ की मिकदार आवाज़ नाक में ठहराएंगे। हुम्मा इन्नी। यहाँ पर देखें, नून पर शाद है। जब भी मीम पर शद आए या नून पर शद आए तो वहाँ पे नून गुन्ना होता है, तो इसलिए हम इसको भी एक अलिफ की मिकदार नाक में इसकी आवाज़ ठहराएंगे। और साथ में ये देखें, छोटी मद है ऊपर, तो यहाँ पर हम 3 अलिफ की मिकदार इसको लंबा भी करेंगे। इन्नी अल्लाहुम्मा इन्नी अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका। आइन को एक अलिफ की मिकदार लंबा करेंगे क्योंकि आइन के साथ वाव है जज्म वाली, इसलिए आइन को एक अलिफ की मिकदार लंबा करेंगे। अऊज़ु बिका अऊज़ु बिका अऊज़ु बिका मिन अन उशरिका बिका शैअन व। शीन के साथ ये देखें, या है, या पर जज्म है इसलिए शीन को भी एक अलिफ की मिकदार लंबा करेंगे। शैअन व। अना अअलमु। अना, नून के साथ अलिफ है, जैसा कि हमने पहले भी सीखा था कि जिस हरफ के साथ अलिफ होता है उसको एक अलिफ की मिकदार लंबा करते हैं, तो यहाँ पर नून को एक अलिफ की मिकदार लंबा करेंगे। अना अअलमु बिही। हा के नीचे खड़ी ज़ेर है, हमने सीखा था कि जिस हरफ के नीचे खड़ी ज़ेर होता है उसको भी एक अलिफ की मिकदार लंबा करते हैं। बिही अअलमु बिही व अस्तगफिरुका लिमा ला। यहाँ पर देखें, लाम है और लाम के ऊपर छोटी मद है इसलिए लाम को 3 अलिफ की मिकदार लंबा भी करेंगे। लिमा ला अअलमु अअलमु बिही तुबतु अन्हु वतबर्रअतु मिनल कुफ्री वश्शिरकी वलकिज़्बी वलगीबती वलबिदअती वन्नमीमती। जैसा कि हमने पहले सीखा था कि जिस हरफ पर वन्नमीमती,
جیسا کہ ہم نے سیکھا تھا کہ نون یا میم پر جب شد ہوتی ہے تو وہاں پہ نون گنا کرتے ہیں، تو یہاں پر نون پر شد ہے تو اس لیے نون گنا کریں گے. والنمیمتی والفواحشی والفواحشی والبہتانی والبہتانی والمعاصی. عین کو ایک الف کی مقدار لمبا کریں گے، عین کے ساتھ الف خالی ہے اور صاد کے ساتھ یا ہے جزم والی، اس لیے صاد کو بھی ایک الف کی مقدار لمبا کریں گے. والمعاصی والمعاصی کلھا، ہا کے ساتھ الف ہے اس لیے ہا کو ایک الف کی مقدار لمبا کریں گے. کلھا وَأَسْلَمْتُ وَأَسْلَمْتُ وَأَقُولُ وَأَقُولُ لَا إِلَهَ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ إِلَّا اللَّهُ محمد، میم پر شد ہے نون گنا ہوگا. محمد الرسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. اب پورے کلمے کو ہم دوبارہ پڑھتے ہیں، آپ توجہ سے سنیں. اللہم انی اعوذ بک من ان اشرک بک شیئا وانا اعلم بہ. ہاں کے نیچے کھڑی زیر ہے، ایک الف کی مقدار لمبا کریں گے. بہ واستغفرک لما لا اعلم بہ تبت عنہ بہ تبت عنہ وتبرأت من الکفر والشرک والکذب والغیبت. غین کے ساتھ یا ہے جزم والی اس لیے ایک الف کی مقدار لمبا کریں گے. والغیبت والبدعت والنمیمت والفواحش والبہتان والمعاصی. صاد کے ساتھ یا ہے جزم والی ایک الف کی مقدار لمبا کریں گے. کلھا واسلمت واقول لا الہ. لام کے اوپر یہ دیکھیں زبر ہے، ساتھ میں الف، الف پر چھوٹی مد ہے، لام کو اس لیے 3 الف کی مقدار لمبا کیا جائے گا. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ